अशरफ चश्वा कॉलेज बरीदवाला आपसे मुखातब हूँ। अजीज़ तलबा और तालबात, आज हम अपने पहले टेस्ट की तरफ जा रहे हैं, इस तवक्को के साथ कि ये जो टेस्ट आपको दिए जा रहे हैं ये आप इसी तरीके से ये टेस्ट जो हैं ये इनको हल करने की कोशिश करेंगे कि जिस तरह से आप कॉलेज में हैं या अपने क्लासरूम में हैं। तो हमारी पूरी कोशिश है कि आप घर में फारिग ना बैठें, बल्कि ये आपके की बेहतरी के लिए हमने ये प्रोग्राम शुरू किया है और हम वीडियो लिंक के ज़रिए आपको जो आपका तदरीसी सिलसिला है उसको जारी और सारी चश्वा कॉलेज जो है वो रखे हुए हैं। तो हम सेकंड ईयर क्लास के लिए पहला टेस्ट ये आपके सामने है। ये सवाल नंबर 1 है, दर्ज ज़ैल अशार की तशरीह करें, नीस नज़म और शायर का नाम भी लिखें। तो ये शेर है कि पहला देखिए ज़रा, सरापा मासीयत मैं हूँ, सरापा मासीयत मैं हूँ, सरापा मगफरत वो है, खता कोशी रवश मेरी, खता कोशी है काम उसका। दूसरा शेर देखें, मेरी अफ्तादगी भी मेरे हक में उसकी रहमत थी कि गिरते गिरते भी मैंने लिया दामन है थाम उसका। ये 2 अशार आपको दिए जा रहे हैं, दोनों की आपने तशरीह करनी है। उसके बाद हम हिस्सा गज़ल की तरफ आ रहे हैं। हिस्सा गज़ल में जैसा कि पेपर में अक्सर ये होता है कि हिस्सा गज़ल में 2 शेर दिए जाते हैं और हिस्सा गज़ल में 3। इसकी तरतीब जो है वो कुछ इस तरह से होती है कि एक शेर जो होता है वो 4 नंबर का होता है, दूसरा 4 नंबर का, 1 नंबर इसका नज़म का और 1 नंबर ये शायर का। अगर आप नज़म का नाम लिखेंगे और शायर का नाम दुरुस्त आप लिखेंगे तो आपको 2 नंबर मिलेंगे और 4 नंबर की आपकी इसकी तशरीह होगी और 4 नंबर की इसकी। तो इस तरह से ये सवाल जो है ये आपका 10 नंबर का सवाल है। अब आ जाते हैं हम हिस्सा गज़ल की तरफ। हिस्सा गज़ल में मैंने यहाँ पर 2 अशार जो हैं ये रकम किए हैं। हालांकि जो आपका पेपर होता है उसमें 3 अशार दिए जाते हैं, लेकिन ये तवालत की वजह से कि थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, इसलिए आपकी सहूलत के लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ 2 शेर जो हैं वो दिए हैं। और इसकी तरतीब जो है वो कुछ इस तरह से होती है कि शायर का जो नाम है अगर आपने वो दुरुस्त लिखा हुआ है, और कोशिश करें कि शायर का नाम आप बिल्कुल दुरुस्त लिखें, तो उसका 1 नंबर आपको मिलेगा। और 3 अशार होते हैं, हर शेर के 3-3 नंबर होते हैं और 3 जमा 3 जमा 3 और जमा 1, इस तरह से ये 10 नंबर का आपका ये सवाल है। ये मैं बोल रहा हूँ, ज़रा पढ़ रहा हूँ, यहाँ से आप देखें। होवे ना हौलो कुव्वत अगर तेरी दरमियाँ, जो हमसे हो सके है सो हमसे कबो न हो, जूं शम्मा जम्मा होवे गर अहले जुबां हजार, आपस में चाहिए कि कभी गुफ्तगू न हो। और इसके बाद सवाल नंबर हमारा जो 2 होता है वो इक्तबास होता है, लेकिन जहाँ पर तवालत की वजह से, क्योंकि मेरी कोशिश है कि ये इख्तिसार से थोड़ा सा काम लिया जाए, पूरा पेपर आपको ना दिया जाए। और वैसे भी आपको जो जितने भी इक्तबासात थे या पैराग्राफ थे वो मैं करवा चुका हूँ, 2 बार करवा चुका हूँ। तो जहाँ पर थोड़ा सा शॉर्ट हमने कर दिया है, तो अगला जो सवाल है ये सबक की का खुलासा जो है वो आपने लिखना है। ये सबक का खुलासा है कि तश्कील पाकिस्तान, ये आपकी बुक में ये सबक है तश्कील पाकिस्तान। तो तश्कील पाकिस्तान का आपने खुलासा तहरीर करना है। खुलासा लिखते वक्त 1-2 बातों का आपने ख़ास तौर पर ख्याल रखना है कि इसमें आपने कोई कोटेशन रकम नहीं करनी, ना ही कोई शेर ऐड करना है, क्योंकि खुलासा किसी सबक का वो हूबहू ऐसे ही लिखा जाता है, इसमें कोटेशन ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती। हाँ, बहरहाल अशार में आप कोटेशन भी ऐड कर सकते हैं और इसके जो बहरहाल जो शेर हैं वो भी आप दर्ज कर सकते हैं, लेकिन वो शेर जो हैं जो आप जहाँ पर ऐड करना चाहते हैं वो बिल्कुल उसके साथ बहरहाल हों, उनके साथ मैच हो रहे हो। ये नहीं कि जहाँ से हटाया वो शेर जो है उसमें तशरीह में आप ऐड कर दें, ये तरीक़ाकार बहुत गलत है। और आगे जी नज़म में इस्लामी मसावात का ये आपने
مرکزی خیال جو ہے یہ تحریر کرنا ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ 5 نمبر کا ہمارا سوال ہوتا ہے، خلاصہ آپ کا 10 نمبر کا ہوتا ہے، اور یہ 5 نمبر کا ایک شعر جو سوال ہم نے چھوڑ دیا وہ پیراگراف تھا، اس کے 15 نمبر ہوتے ہیں۔ اس کی ترتیب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس میں حوالہ متن جو ہے اس کے 2 نمبر ہوتے ہیں، 1 نمبر ہوتا ہے اس کا مصنف کا جو نام ہے، اور ایک نمبر جو ہوتا ہے وہ سبق کا نام۔ یہ اگر سبق کا نام آپ نے درست لکھا ہے اور مصنف کا نام آپ نے درست لکھا تو 2 نمبر، اور سیاق و سباق کے ہوتے ہیں کہ 3 نمبر۔ سیاق و سباق پہلے بھی کئی بار آپ کو بتایا جا چکا ہے کہ سیاق اور سباق یہ دونوں عربی کے لفظ ہیں، اور جن کا مطلب ہے آگے اور پیچھے۔ جو پیراگراف آپ کو دیا جاتا ہے، ممتحن یہ دیکھنے کی کوشش کرتا ہے کہ کیا آپ کو اس بات کا علم ہے کہ یہ پیراگراف کہاں سے لیا گیا ہے، تو اس بات کو آپ نے واضح کرنا ہوتا ہے۔ اور سبق کا جو پیراگراف ہے، سیاق جو ہوتا ہے اس کو اور سباق کو گویا مربوط کرنا ہوتا ہے ان دونوں چیزوں کو، تو ایک ربط قائم کرنا ہوتا ہے سیاق و سباق۔ اور سیاق و سباق 2 طرح کے ہوتے ہیں، ایک اجمالی ہوتا ہے اور دوسرا مثالی ہوتا ہے۔ زیادہ تر مثالی جو سیاق و سباق ہوتا ہے وہ افسانہ، ڈرامہ، داستان یا ناول، تو ان کا جو ہوتا ہے وہ، لیکن مضمون ٹائپ جتنے ہوتے ہیں وہ اجمالی ہوتے ہیں۔ یہ آپ کو پہلے میں تفصیل کے ساتھ بتا چکا ہوں۔ اور اب سوال نمبر ہمارا جو 5 ہے، کسی ایک عنوان پر یہ آپ نے مضمون تحریر کرنا ہے۔ سوال نمبر 4، استاد کے نام خط لکھنا ہے آپ نے، اظہار ممنونیت کا خط لکھیں۔ استاد کے نام اظہار ممنونیت کا خط لکھیں۔ میں تھوڑی سی آپ کو تفصیل میں جا کر بتا دوں کہ اظہار ممنونیت کس چیز کا۔ آپ نے بہت اچھے نمبروں میں اپنا امتحان جو ہے وہ پاس کر لیا ہے، تو آپ نے شکر گزاری کا جو خط ہے وہ اپنے استاد کے نام لکھنا ہے، تو یہ اظہار ممنونیت کا خط۔ اور آخری ہمارا جو سوال ہے یہ آپ کا 10 نمبر کا ہوگا یہ بھی، اور اس پر خاص طور پر آپ نے فوکس کرنا ہے، اس لیے کہ مضمون جو ہوتا ہے یہ ایک مین چیز ہوتی ہے آپ کے پیپر میں، اور یہ 20 نمبر کا سوال ہوتا ہے۔ اس پر آپ نے زیادہ سے زیادہ کوشش کریں، اس پر زیادہ فوکس کریں، اور اس کے لیے کم از کم آپ کے پاس 40 منٹ باقی بچنے چاہیے۔ 40 منٹ ذہن پر سوال رکھیں، اور 40 منٹ آپ نے بچانے ہیں اس کے لیے ہر صورت میں، اور یہ کم از کم 6 صفحات سے کم نہیں ہونا چاہیے، اوپر ہونا چاہیے، 6 سے کم نہیں ہونا چاہیے۔ جہاں پر آپ کو 2 مضامین میں دے رہا ہوں، ان میں سے آپ نے ایک جو ہے وہ تحریر کرنا ہے۔ پہلا ہے کہ محسن انسانیت، اور دوسرا ہے اسلام ایک مکمل ضابطہ حجاب۔ تو اس توقع کے ساتھ کہ آپ یہ جو آپ کو پہلا ٹیسٹ دیا گیا ہے اس کو بڑے انہماک کے ساتھ، بڑی توجہ کے ساتھ حل کریں گے، اور یہ ویڈیو لنک کے ساتھ ہم آپ کو کا جو تدریسی سلسلہ ہے اس کو جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہماری ہر ممکن کوشش ہوگی کہ ہمارے جو طلبہ اور طالبات ہیں وہ اس سے مستفید ہوں۔ دیٹس آل، تھینک یو ویری مچ۔